बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वज़्कुरुल्लाह, और ज़िक्र करो अल्लाह का फ़ी अय्यामी मादुदात, गिनती के चंद दिनों में। ये जो गिनती के चंद दिन हैं इनमें अल्लाह का खूब ज़िक्र करो। फ़मन तअज्जला फ़ी यौमैनी, पस जो 2 दिन के बाद लौट आए, फ़ला इस्मा अलैहि, उस पर कोई गुनाह नहीं। वमन तअख़रा, और जो तख़ीर करे यानी 3 दिन पूरे करे। क्या होता है 3 दिन ये जो होते हैं कंकरियाँ मारनी होती है ना, तो ये अल्लाह ताला बात है जो 2 दिन ही मार के लौट आए उस पर भी कोई गुनाह नहीं। फला इस्मा अलई, उस पर कोई गुनाह नहीं। वमन ताखरा, और जो कोई तखीर करे यानी 3 दिन पूरे करे, फला इस्मा अलई, तो उस पर भी कोई गुनाह नहीं। लिमन इत्तका, असल चीज़ है तकवा। तकवा इख्तियार करो, परहेजगारी करो। वत्तकुल्लाह, अल्लाह ताला से डरते रहो। वालमु, और खूब जान लो, अन्नकुम इलैहि तुहशरून, कि तुम सब ने उस अल्लाह की तरफ इकट्ठे किए जाना है, तुम्हारा सब का, यानी तुम सब अल्लाह की तरफ लौट कर जाओगे। व मिनन नासी, और लोगों में से मैं यूजिबू का, कुछ ऐसे हैं कि बली लगती है उनकी कौलुहु, बात उनकी, फिल हयाती दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में। ये मुनाफ़िकों की बात हो रही है कि देखें अल्लाह ताला फरमाती हैं व मिनन नासी, और लोगों में से कुछ ऐसे हैं मैं यूजिबू का, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी बली लगती है, कौलुहु, बात उसकी, फिल हयाती दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में। व युशहिदुल्लाह, और वो गवाह बनाता है अल्लाह को। आपको पता है मुनाफ़िकों की ये निशानियाँ क्या होती हैं? मुनाफिक जब बात करते हैं तो झूठ बोलते हैं, जब वादा करते हैं तो वादा खिलाफी करते हैं, और जब अमानत रखाई जाए तो खयानत करते हैं। तो ये देखें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि, और हमने पीछे भी पढ़ा कि मुनाफिक और क्या करते हैं, झूठी कसमें खाते हैं। जैसे हम दूसरी क्लास में पढ़े कि आप सिस्टम के बारे में जो है मुनाफिक क्या कहते हैं कि नऊजुबिल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कान है, कान है, उज़ुनुन, वो कान है। कान क्या है कि वो कानों के कच्चे हैं, कि जिसकी बात सुनते उस तरफ हो जाते हैं। ये मुनाफिक क्या करते थे, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे और आके ना जब आप हम कहते थे ना कि जिहाद के लिए निकलना है, तो ये बहाने बना देते थे। ये मुनाफिक वो लोग थे कि जिन्होंने सिर्फ अपना ज़ाहिरी किया हुआ था कि हमने इस्लाम कबूल किया है, लेकिन अंदर से काफिर थे। ठीक है, ये मुनाफिक क्या होता है, 2 चेहरों वाला, 2 कश्तियों का सवार, ठीक है ना, इधर का ना उधर का। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर क्या कहते थे मुनाफिक, झूठ बोलते थे, झूठी कसमें खाते थे। बात करें तो झूठ बोले, इनकी निशानी। तो झूठी कसमें खा के कहते थे ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारा फलां मसला है, हम इसलिए जहाज में नहीं जा सकते, हमारी अकेली औरतें अकेली हैं, हमारे बच्चे छोटे हैं, यानी कोई ना कोई मसला कर देते। तो आप सल्लल्लाहु क्या कहते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते ठीक है। तो ये क्या कहते थे, ये जब अकेले होते थे ना आपस की महफिल में, तो ये कहते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कान है। कान क्या, कि जिसकी बात सुनते हैं कहते हैं हाँ ठीक है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो पता था, अल्लाह ताला ने बजरिया वही अपने नबी को बता दिया था कि ये मुनाफिक हैं। अल्लाह ताला ने सूरत मुनाफिकून में क्या इरशाद फरमाया कि ए नबी, वो तेरे पास आके मुनाफिक लोग कहते हैं कि तू अल्लाह का रसूल है। मुनाफिक लोग आप सिस्टम के पास आके कहते हैं ए नबी तू अल्लाह का रसूल है। अल्लाह कहते हैं अल्लाह को पता है, अल्लाह ने तुझे नबी बनाया, अल्लाह को पता है तू अल्लाह का रसूल है। लेकिन ये जो कह रहे हैं ये झूठ कह रहे हैं, ये सिर्फ ज़ाहिरी ज़ुबान से कह रहे हैं, इनके अंदर इस बात को नहीं मानते। तो इसलिए वो नबी को कहते थे ये नबी कान है, जो हम बात कहते हैं वो सुन लेता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नरम बनाया। आपने पढ़ा ना हज़रत उमर फ़ारूक के बारे में, हज़रत उमर फ़ारूक सख्त थे, लेकिन थे वो ठीक, ये नहीं कि वो असूल परस्त थे, सख्त थे कि हाँ। तो अल्लाह ताला ने ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके सारी हर चीज़ का पता था, लेकिन उसके बावजूद आपसे हम कहते थे कि चलो ठीक है। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि मुनाफिकों में से अल्लाह फरमाते कुछ ऐसे हैं कि जिनकी बात तुझे भली मालूम होती है दुनिया की ज़िंदगी में, और वो युशहिदुल्लाह, और वो गवाह बनाता है अल्लाह को, अल्लाह माफ़ी कल्बी, जो उसके दिल में है। झूठी कसम खा के अल्लाह को गवाह बनाता है। अब देखो कोई हम में से कोई सोच सकता है कि झूठी कसम उठाए? ये जो मोमिन होगा, जो अल्लाह के हुक्मों को मानने वाला होगा, वो कभी झूठी कसम नहीं खाएगा। तो ये हाँ कसम, तो ये झूठी कसमें खा के कहते थे, अपने गवाह बनाते थे कि इस तरह का मामला। अल्लाह फरमाते हैं हालांकि वाहु व अलद्दुल खिसाम, हालांकि ये सख्त झगड़ालू है, ये सिर्फ इसने ज़ाहरी पान अपनाया हुआ है, अंदर से ऐसा नहीं है। वाइज़ा, जैसे हम पीछे ज़मीन के बारे में एक वाक़या पढ़ा था ना, तो उसमें हदीस मैंने आपको बताई थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक दफ़ा एक मामला लाया गया था कि 2 आदमी आए थे, और दोनों में से दोनों ही कह रहे थे, वो कह रहे थे ये ज़मीन मेरी है, दूसरा बंदा कह रहा था मेरी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसके हक़ में फ़ैसला किया?
اس شخص کے حق میں فیصلہ کیا جو جھوٹا تھا اور جس کے پاس گواہ تھے. کیوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بظاہر اس کو دے کے فیصلہ کرنا تھا کہ گواہیوں کو دے کر, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ تو کر دیا, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں ایک چیز ارشاد فرمائی, ایک بات ارشاد فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سن لو, یہ جو زمین ہے یہ زمین نہیں ہے, اگر کوئی ناحق لے گا تو یہ آگ کا ایک ٹکڑا ہے, اور پھر آگ کا ٹکڑا تو یہ لے لو گے تو جہنم میں جلنا پڑے گا. تو وہ کہتے ہیں وہ بندہ سمجھ گیا نا اس کو, تو اس نے وہ اپنا وہ جو زمین تھی نا وہ چھوڑ دی تھی, جو وہ جھوٹی زمین اور جھوٹے گواہ لے کے آیا ہوا تھا نا, اس نے کہا تھا کہ یہ میری نہیں ہے. پہلے وہ جھوٹے گواہ لے کے آئے اور سارا معاملہ کروا لے. تو یہاں پہ یہ بتایا گیا کہ یہ منافق کی جو نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا تَوَلَّى, اور جب وہ پھرے سا تو اس کی کوشش ہوتی ہے فی الارض, زمین کے اندر, لیفسد فیہا, کہ وہ اتنا فساد کرے زمین کے اندر, ویہلک الحرث والنسل, کہ وہ کھیتی اور نسلیں تباہ کر دے. ٹھیک ہے, واللہ اور اللہ لا یحب الفساد, اللہ نہیں پسند کرتا فساد کرنے والوں کو. پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُ لَا اتَّقِ اللَّهَ, اور جب اسے کہا جاتا ہے نا کہ اللہ سے ڈر, اخذتہ العزت, تو اسے امادہ کرتی ہے اس کی عزت, عزت نہیں گمانڈ, اس کا تکبر, اس کا غرور, بالاسم. آپ کسی کو کہتے ہیں نا, کسی کو سمجھاتے ہیں, سمجھتا وہی ہے جس کو اللہ توفیق دے. اب یہ جو ایک ایسے بندے کو آپ سمجھا رہے ہیں جو گمانڈ, تکبر, غرور اس طرح کا ہے اور ہے بھی جھوٹا, وہ آپ کی بات نہیں سنے گا. تو اللہ فرماتے ہیں کہ جب اسے کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈر, تو امادہ کرے اس کو تکبر, اس کا غرور, اس کا بالاسمی گناہ پر, فحسبہ جہنم, تو اللہ کہتے ہیں پھر اس کے لیے جہنم ہی کافی ہے. وَلَبِئْسَ الْمِہَادُ, اور برا ہے اس کے لیے بچھونا. وَمِنَ, اور پھر آگے دیکھیں یہ منافق کی بات ہوئی, ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے اپنے بڑے پیارے صحابی تھے حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا واقعہ بیان کیا. اللہ فرماتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ, اور لوگوں میں سے من یشری, کوئی وہ ہے جو بیچ ڈالتا ہے نفسہ ابتغاء, اپنی جان کو اللہ کی رضا کے لیے. تو یہ صحابی تھے ایک صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا نام تھا. یہ مکہ میں تھے, اور انہوں نے جب اسلام قبول کیا تو اسلام قبول کرنے کے بعد چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ میں تھے, تو انہوں نے ہجرت کرنی تھی مدینہ کی طرف. جب یہ مکہ سے مدینہ کی طرف جانے لگے, ہجرت کرنے لگے, تو کافروں نے آ کے کہا کہ یہ جو ساری آپ کا مال و دولت ہے نا, آپ نے مکہ میں کمایا ہے, ہم آپ کو ساتھ لے کے جانے نہیں دیں گے. اب سوچے ان کا مال تھا, ٹھیک ہے, اتنی محنت سے انہوں نے کمایا تھا, لیکن کافروں نے کہا کہ نہیں آپ نہیں لے کے جا سکتے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے مجھے بس جانے دو, میں اللہ کی رضا کے لیے یہاں سے جانا چاہتا ہوں, ہجرت کرنا چاہتا ہوں. تو وہ چلے گئے. ایک تو یہ واقعہ. دوسرا ان کے بارے میں ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ جب انہوں نے اسلام قبول کیا اور جب یہ ہجرت کرنے لگے نا, تو کیا ہوا, کافروں نے کہا کہ ہم تو آپ کو نہیں جانے دیں گے. تو یہ صہیب رومی صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے کہا کہ دیکھو میں اتنا زیادہ, یعنی کہ میں تیر انداز ہوں کہ ماہر ہوں میں, اگر میں تیر کے ساتھ تمہارا مقابلہ کروں تو میرا ایک بھی تیر خطا نہ جائے, اور اگر تیر ختم ہو جائیں تو میں تلوار لے کے تم سے لڑوں, اور میں اتنا لڑوں کہ میں تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں, تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. لیکن میں تمہیں ایک پیشکش کرتا ہوں کہ تم ایسے کرو, میرا ہر چیز میری لے لو, مجھے بس ہجرت کے لیے جانے دو. تو کافر جو تھے وہ لالچ میں آئے اور انہوں نے ان کا سارا کچھ لے لیا, یعنی اپنی جان بیچ کے, اپنی جان کا سودا کر کے سارا کچھ دے دو کے. تو وہ جب مدینہ کی طرف چلے, تو جب ابھی وہاں سے نکلے تھے, ابھی مدینہ میں وہ نہیں پہنچے تھے, اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی آگاہ کر دیا کہ ایک صحابی آ رہے ہیں اور اپنا سارا کچھ دے کر ہجرت کر کے آ رہے ہیں, آپ نے ان کا استقبال کرنا ہے. تو پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابہ کرام کی ایک بڑی جماعت تھی, تو وہ جب وہ صحابی نا وہاں پہ پہنچے تو انہوں سب نے ان کا استقبال کیا اور سب نے ان کو مبارکباد دی کہ آپ نے ایک بہت نفع بخش سودا کیا ہے. پھر اسی طرح یہ صحابی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی ارشاد فرمایا تھا کہ تم نے بہت نفع بخش سودا کیا ہے. تو یعنی یہ ان کا واقعہ آ رہا ہے. دیکھیں کیا واقعہ ہے, وَمِنَ النَّاسِ, اور لوگوں میں سے مَن یشری, جو بیچتا ہے نفسہ ابتغاء, اپنی جان کو کس کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے, مرضات اللہ, اللہ کی رضامندی کے لیے, واللہ رؤوف بالعباد, اور